बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। अगस्त की 7 तारीख है और ये पीर का दिन, आज के दिन मेरा ये आपसे पहला इंटरेक्शन है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि इमरान रियाज खान के लिए आवाज़ उठाइए। अपने फेसबुक पर इमरान रियाज खान की तस्वीर लगाइए, हो सके तो अपनी डीपी बना लीजिए, अपने ट्विटर पर, अपने यूट्यूब पर, और इमरान रियाज खान के लिए आवाज़ बुलंद कीजिए। दूसरा, अलग न्यूज़ के लिए जो मैं आपसे दरख्वास्त कर रहा हूँ, आप उस दरख्वास्त को सुन रहे हैं। आई एम ऑनर्ड, आई एम हम्बल्ड, थैंक यू वेरी मच। इस वीडियो में सबसे पहले ही जान लीजिए कि इमरान खान साहब को जेल में बेहतर सहूलतें देते हुए हाई सिक्योरिटी सेल नंबर 2 में मुंतकिल कर दिया गया है। पहला जो सेल था जिसमें इमरान खान साहब ने पहली रात गुजारी है, वो 8x9 का बहुत ही छोटा सा कमरा, और उस कमरे में इमरान खान साहब को रखा गया था बहुत बुरे हाल में। उसके साथ एक गंदा सा वॉशरूम और बहुत बुरी सूरत हाल थी। मियाँ नवाज शरीफ वगैरह जो जेल में रहे हैं, इनके मुकाबले में वर्स थी। अब हाई सिक्योरिटी सेल नंबर 2 में मुंतकिल कर दिया गया है। जेल जरा ये बताने कि इमरान खान ने गुज़श्ता रात जेल मैनुअल के मुताबिक खाना खाया। इमरान खान साहब को अब तक घर के खाने की इजाज़त नहीं दी गई। मरीम नवाज के लिए खाना आता था चौधरी मुनीर उनके समधी के घर से, और मियाँ नवाज शरीफ साहब का खाना भी वहाँ से आता था। रात गए इमरान खान साहब ने तहज्जुद की नमाज अदा की, कुरान पाक की तिलावत की, नमाज फजर अदा करके इमरान खान साहब सो गए। असीरी के दौरान इमरान खान साहब मुतमईन। आरिफ हमीद भट्टी साहब ये खबर दे रहे हैं कि इमरान खान साहब के हवाले से जो पुलिस वाले, वो भी परेशानी की, यार ये क्या बंदा है, बहुत मुतमईन, बहुत काम है ये आदमी जेल के अंदर, और बहुत इत्मीनान है इसको। रात इमरान खान साहब ने अपने साथ लाई अंग्रेजी की किताब का मुतालिया किया। जेल में इमरान खान के मेडिकल के मुआयने के लिए, अब ये कल शाम 7 बजे के बाद की डेवलपमेंट है, अटक अस्पताल की डॉक्टर्स की टीम 3 शिफ्टों में 24 घंटे तैनात है। रेस्क्यू 1122 की एम्बुलेंस भी 24 घंटे जेल के बाहर मौजूद है, और इमरान खान के सेल की सिक्योरिटी पर कमांडोज तैनात कर दिए गए हैं। जेल के बाहर की सिक्योरिटी भी बड़ी टाइट है। ईमान ताहिर सादिक साहिबा इस सिलसिले में खबर मुसलसल दे रही थी, अटक से हैं, उन्हें वहाँ के हालात ज़्यादा बेहतर पता चल जाते हैं। ईमान ताहिर साहिबा के लाहौर में घर पर पुलिस की जानिब से छापा मारा गया है बगैर किसी उनका ये दावा है कि कानूनी तकाजे को पूरा किए ये छापा मारा गया, तोड़ फोड़ की गई है। और इसके बाद मैं आगे बढ़ने से पहले आपसे ये अर्ज़ करूं कि इमरान खान साहब के घर की तस्वीरें आ गई। उन तस्वीरों में देखा जा सकता है कि पुलिस ने अंदर के कमरों को, वहाँ के दरवाज़ों को तोड़ने की कोशिश की है। बुलेट प्रूफ शीशे लगाए गए थे इमरान खान साहब की सिक्योरिटी की वजह से, उनको तोड़ने की कोशिश की गई, तोड़ने में नाकामी, इमरान खान साहब बाहर आ गए थे। तो ये सूरत हाल हुई थी, मुंह पे कपड़ा डाला गया था। ये तमाम चीज़ें कंफर्म हो गई हैं। वो जो बास सहाफ़ियों को ना, लियाकत साहब ने कहा कि मेरी इमरान खान साहब से बड़ी अच्छी गुफ्तगू हुई तसव्वुफ़ के मामलात पर, झूठ बोल रही है पुलिस के, हमने अंदर कुछ नहीं किया था, सिर्फ पिछला दरवाज़ा तोड़ा था। पुलिस का झूठ सामने आ रहा है इन तस्वीरों की वजह से। अच्छा, इसके बाद हुआ क्या है मज़ीद, देखिए कि अब इस वक्त जो है ना, एक वीडियो इंटरनेट पर वायरल हो रही है। ये वीडियो है लाहौर में DHA राया की। इस वीडियो में नज़र क्या आ रहा है, ये जो हमारे यहाँ गुज़श्ता गुजरसे में वीगो डाला कल्चर हुआ है ना, इस वीगो डाला कल्चर को आप देख सकते हैं। ये आपको कराची में भी नज़र आता है, लाहौर में भी नज़र आता है, इस्लामाबाद में भी, पिंडी में भी, मुल्तान में, ख़ासतौर पर पंजाब के बड़े बड़े शहरों में, सिंध के देहात में तो अंधी मची हुई है। इस वीगो डाला कल्चर में डिफेंस राया में बेचारा एक गार्ड है, वो एंट्री एग्जिट उसको कंट्रोल कर रहा है, आने जाने वाली गाड़ियों को रेगुलेट कर रहा है, और ज़ाहिर है मैनुअली कर रहा है, हाथ से इशारा कर रहा है आए जाए। वहाँ पर एक वीगो डाला जो है, उसको उसने रोकने की कोशिश की, और फिर सामने आकर रोकने की कोशिश की, वो नहीं सुन रहे थे। उन्होंने गाड़ी साइड पे की और उतर के, एक बंदा उतरा, उसके हाथ में वेपन था, उसने, बारिश बड़ी उम्र का गार्ड है, उसको, उस बंदे ने, गाड़ी का मालिक है, शॉर्ट्स में वो है, उसके बाद उसके साथ दीगर लोग, इन्होंने आके गार्ड को ढूंढना शुरू कर दिया, और अच्छा खासा उस पर इन्होंने हाथ उठाया, और वहाँ पे दीगर गार्ड्स भी आए। बेचारा गार्ड जो, उसको पता होता है कि जिस तरह की गाड़ी लेकर आया, जिस तरह के हालात में, वेपन वाले इसके साथ लोग हैं, तो ये बड़ी चीज़ होगा, बिग गन होगा। अब वो बेचारे उस बिग शॉट के सामने रुक जाते हैं, संभालने की कोशिश करते, और इन सब ने मिलकर मारा है। पंजाब पुलिस को, ये DHA ना, यहाँ पर इन्होंने अपनी एक पैरेलल स्टेट बनाई। पंजाब पुलिस को चाहिए पकड़ के ठीक करे इन लोगों को, लेकिन पंजाब पुलिस को हमने देखा है पिछले गुजर से उनकी तरजीहात ही कुछ और हैं वहाँ पर, क्योंकि गैर आईनी हुकूमत है, तो उस गैर आईनी हुकूमत के सामने उन लोगों की तरजीहात बिल्कुल ही अलग हमें नज़र आ रही हैं। ये हुआ है। इसके अलावा मैं आपसे मज़ीद अर्ज़ करूँ कि एक FIR सामने आई है। आगे जाने से पहले इस FIR में क्या हुआ, ये जो पंजाब पुलिस की मैं बात करता हूँ इसलिए बता रहा हूँ आपको। 4:20 का वक्त लिखा हुआ है, यहाँ पे FIR देख रहे हैं,
4:20 پر پولیس کہہ رہی ہے ہم نے عمران خان کے گھر پہ چھاپا مارا, اور عمران خان کے گھر پہ جہاں وہ جو بعد میں ایس پی حمزہ نے بچے سے بھی گرفتار کیے تھے, تو جہاں یہ سب کچھ ہو رہا تھا وہاں پولیس کہتی ہے عمران خان کے ملازمین نے ہمارے کافی بندے جو تھے ان کو مارا پیٹا ہے, ہمارے لوگوں کو یرغمال بنایا ہے, ہم سے ہمارا اسلحہ عمران خان کے سٹاف نے چھین لیا ہے, اس لیے ہم نے ان کے کچھ لوگ جو ہے وہ گرفتار کیے. ایک تو 4:20 میں آپ سے کہتے ہیں نا جھوٹ بول رہے ہیں, تصویروں سے بھی ثابت ہو رہا ہے. 4:20 پورا پاکستان, پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ عمران خان کو 1 بجے کے آس پاس 5 منٹ پلس مائنس آپ نے گرفتار کر لیا, اور 4:20 پر آپ کہتے ہیں ہم عمران خان کے گھر گئے تھے. پاگل سمجھا ہوا ہے, پوری قوم کو صفدر سمجھا ہوا ہے, آپ جا کر یہ جھوٹ بول دیں کہ ہم یہ گئے تھے. اور کتنے ناکام ہیں آپ لوگ وہاں گئے ہیں, آپ نے وہاں جا کر یہ پوری کارروائی 100+ پولیس والوں کے ساتھ کی ہے, پچھلا دروازہ توڑا ہے, اور آپ اس طرح کی پولیس ہے کہ آپ کو ان میں سے کچھ لوگ یرغمال بھی بنا لیں گے, آپ سے اسلحہ بھی چھین لیں گے, آپ کو ماریں گے پیٹیں گے بھی. تو پھر ہم نے کن کے ہاتھوں میں اپنی سیکیورٹی دی ہوئی ہے, اپنے شہروں کو ہم نے کن لوگوں کے ہاتھوں میں دیا ہوا ہے؟ آپ سے تو کچھ بھی نہیں سنبھل سکتا, کسی کام کے نہیں ہیں آپ لوگ کہ اگر آپ سے 4-5 بندے آپ کو ماریں گے پیٹیں گے اسلحہ چھینیں گے یرغمال بنا لیں گے, آپ کو تو پھر یہ کام ہی چھوڑ دینا چاہیے, کام کرنے کے قابل آپ لوگ ہیں ہی نہیں. تو اس طرح کے جھوٹ ہمارے یہاں بولے گئے. 4:20 پر سیدھا پنجاب پولیس جو ہے وہ بری طرح سے جھوٹ بول رہی ہے, اور وہ جھوٹ سامنے آ رہا ہے. اس کے بعد ایک ویڈیو, حریم شاہ بار بار یہ کہہ رہی تھی وہ ویڈیو لے کر آئیں گی, ویڈیو آ گئی ہے. حریم شاہ نے ایک ویڈیو جاری کر دی ہے, مجرے کی ویڈیو ہے. ایک خاتون ناچ رہی ہے, ایک لڑکی ناچ رہی ہے, اور وہ جس طرح کے مجرے کی محافل میں کپڑے ہوتے ہیں اسی طرح کے اس نے واہیات سے کپڑے پہنے ہوئے ہیں, اور ایک انڈین گانا چل رہا ہے, اور جہاں سے جس اینگل سے بیٹھ کر بنائی گئی ہے تو اس شخص کے سامنے ایک پانی کی بوتل پڑی ہوئی ہے, ایک اور بوتل پڑی ہوئی ہے, اور وہ غالباً مشروب مغرب ہے, اور سامنے وہ ناچ رہی ہے. اس کے پیچھے جو ٹیبل ہے صوفے کے سامنے اس ناچنے والی کے, اس پر پاکستان پیپلز پارٹی کا پرچم رکھا ہوا ہے, پاکستان کا پرچم رکھا ہوا ہے. یعنی یہ جو بھی حریم شاہ کے دعوے کے مطابق وفاقی وزیر ہے, یہ جو بھی وفاقی وزیر ہے, یہ اپنے گھر پر, اپنے سرکاری دفتر میں یا اپنی سرکاری رہائش گاہ پر یہ محفل سجا کر بیٹھا, ممکنہ طور پر یہ اس کا دفتر ہے, یہ محفل سجا کر بیٹھا ہوا ہے جہاں پر رقص سرور یہ سارا بندوبست کیا گیا ہے. اور اگر وہ یہ دعویٰ کرتے کہ جی تو بدنام کرنے کی حریم شاہ کیونکہ عمران خان کے لیے بات کر رہی ہے مسلسل, تو یہ ایک عدد بدنام کرنے کی کوشش بھی ہو سکتی ہے. تو اس دعوے کو کرنے والوں کو ایک اور چیز سوچنی چاہیے کہ کتنا بڑا پھر اہتمام کیا گیا ہوگا کہ ایک ناچنے والی کو لایا گیا, وہاں پر مشروب یہ تمام چیزیں سجائی گئیں, پیچھے میز پر پاکستان پیپلز پارٹی کا پرچم سجایا گیا, پیچھے میز پر جو سرکاری دفتروں میں چھوٹا والا جھنڈا ہوتا ہے وہ جھنڈا بھی سجایا گیا, اور اس کے بعد دیوار پر اگر آپ اس ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں, آپ یہ ویڈیو دیکھ لیں تو کیا ہے, اوپر محترمہ بینظیر بھٹو شہید صاحبہ کی تصویر ہے, درمیان میں بلاول بھٹو زرداری صاحب کی تصویر ہے, ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی تصویر ہے, شہید ذوالفقار علی بھٹو کی تصویر, اور اس فریم میں آپ کو ایک تصویر مسنگ نظر آ رہی ہے. تصویر کس کی مسنگ ہے؟ آصف علی زرداری صاحب کی. اگر حریم شاہ یہ دعویٰ کر رہی کہ یہ کالے کرتوت وہ دکھا رہی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے وفاقی وزیر کے, تو پھر یہ وہ پیپلز پارٹی کا وزیر ہے. ہماری اکثر بات ہوتی ہے نا, ایک پیپلز پارٹی بھٹوز کی ہے, ایک وہ پیپلز پارٹی ہے جسے زرداری نے زرداری کی پیپلز پارٹی بنا دی ہے. تو یہ وہ وزیر ہے جو یہ نہیں چاہتا کہ اس کے کمرے میں زرداری کی تصویر ہو. تو یہ ممکنہ طور پر, میں نہیں کہہ رہا کہ یہ درست ہے, یہ حریم شاہ کے دعوے کے مطابق ہے, لیکن یہ ویڈیو حریم شاہ نے سامنے رکھ دی ہے. اچھا, حریم شاہ نے اس سے پہلے بھی کچھ چیزیں اگر سامنے رکھی ہیں اور کچھ دعوے کیے ہیں کہ میں نے کر دیا اور میں لے کر آ گئی سامنے, اور عمران خان کے خلاف جو ہو رہا ہے میں برداشت نہیں کروں گی, اور پھر ویڈیوز وغیرہ تو وہ سامنے نہیں لیں. ایک بار کسی کی تصویر بھی لاتے لاتے کہ وہ خود اس کی گود میں بیٹھی ہوئی, اس کے چہرے پر ایموجی لگا دیا. تو حریم شاہ کیا کر رہی ہیں؟ میری رائے میں حریم شاہ جو ہیں وہ بلیک میل کر رہی ہیں. ابھی بھی انہوں نے یہ جو کی ہے ویڈیو, یہ کسی وزیر کو بلیک میل کیا ہے کہ اگر میں یہاں تک جا سکتی ہوں, میں تمہاری یہ والی ویڈیو دکھا سکتی ہوں, تو اس سے آگے والی بھی ویڈیو دکھا دوں گی میں. اور حریم شاہ, ایک فیم تو ہے حریم شاہ کے پاس, اچھا ہے برا ہے جو بھی ہے, یہ تو ماننا پڑے گا نا کہ فیم ہے. تو حریم شاہ یہ کچھ سب کچھ فیم کے لیے کر رہی ہے نہیں, اس سے آگے بلیک میل کرنے کے لیے بھی کر سکتی ہے. عمران خان کے لیے حریم شاہ کوئی لڑائی لڑ رہی ہے, میں اس بات کو نہیں مانتا. یہ بلیک میلنگ کی کوشش ہے, لیکن ایسی کوششوں میں بھی اکثر دیکھا نا آپ نے, جب سیاستدانوں کی لڑائیاں ہوتی ہیں, میں ایک بات آپ سے کرتا ہوں کہ ایسی لڑائیوں میں ایک فائدہ ضرور ہوتا ہے. فائدہ یہ ہوتا ہے کہ کچھ سچ جو ہیں وہ ان لڑائیوں کے چکر میں سامنے آ جاتے ہیں. اب بھی کچھ چیزیں سامنے آ گئی ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.